तो ये तमाम स्टूडेंट्स कैसे हैं, काम करके आए हैं? चले शाबाश, काम चेक करते हैं फिर आगे काम देते हैं आपको। चले आ जाए भाई, इधर आ जाए, इधर से आ जाए, इधर से आपने ना ये जरा गौर फरमाओ। ये देखें माशाल्लाह बच्चे ने लिखा है, लेकिन बेटा ये देखें, ये इस आप बैठ बैठ जाए चाहे, ये देखें ये जो है ना, हम इसको गलत केस लिए कर रहे हैं। ये लाइन से नीचे ले गया है बच्चा, लाइन से नीचे, ये हिलना नहीं चाहिए ये मोबाइल। ये देखें बेटा, ये अब हम लाम जो है, ये देखें बच्चा लाम से नीचे ले आया है। लाइन के ऊपर हम किस लिए रखते हैं ये मैं आपको बताता हूँ। ये देखो, ये लाम अलिफ है, ठीक है, अलिफ लगाया। अलिफ लगाने के बाद अब हम इसके लाम की गोलाई लेंगे। अरे भाई उधर हो जाओ, साथ हो गया ना, बैठो भाई उधर। ये देखो, अब ये लाइन के ऊपर हमने लिखा है, क्यों? इसलिए लिखा है कि ये लफ्ज नीचे नीचे नहीं आएगा। ये एक कत देखा है आपने, एक कत, भाई इधर तवज्जो यार, इधर देखो, इधर देखो, इधर देखो, मैं बता रहा हूँ यार, आप क्या कर रहे हो? इधर देखो बेटा, इधर आगे इधर। ये मैं क्या कर रहा हूँ, ये देखो बच्चे ने गलत लिखा है बेटा, इधर देखो, ये एक कत बेटा लाइन से नीचे आना है, ठीक है, सिर्फ एक कत, ठीक है। वो इसलिए हम बताते हैं बच्चे को, वो बच्चा ये लाम के बाद हम लिख रहे हैं, ये देखें मीम, ये देखो, ये क्या है बेटा? मीम। ये देखो मीम आ गया, इसके बाद हम लिख रहे हैं नून। ये अलिफ लगाना है, अलिफ लगाने के बाद अब हमने इसका नून। ये बेटा इधर मेरे बेटे, ये देखो तो काका, ये देखो ये नून है, ठीक है। अब हम ये बच्चे को, स्टूडेंट्स को क्यों नीचे हम कहते हैं ये एक हाथ नीचे रखो? कोई बच्चा जो है ना होता है लाइन से ऊपर कर देता है, कोई बच्चा ज्यादा नीचे कर देता है। जैसे आप देखो लाम नीचे ज्यादा कर दिया बच्चे ने, इधर नून जो है ना ऊपर रखी है। तो इसलिए हम बच्चे के लिए एहतियातन हम कहते हैं कि लाइन के ऊपर रखें, ठीक है। चले तवज्जो करें मेरे बच्चे, ये नून की गोलाई आप कवर करें। ये देखें हमारा माशाल्लाह, देखा इधर, ये देखो, ये इधर गौर फरमाएं, नून की गोलाई कवर करें। चले और बच्चा दिखाए भाई, ये किसका है? शाबाश, ये किसका है? सिराज। कहाँ है, कौन सा है? सिराज चला गया। ये देखो, इधर देखो, ये मीम इसने ना, ये अरबी वाले मीम बनाई है। ये देखो इसने कैसा बनाया है ये मीम, ये देखो, ये अरबी वाला मीम। ये देखें बेटा, ये ठीक है, ये देख, ये समझ आ गई है? ये मीम बनाना है आपने। ये इस तरह नहीं करना जैसे ये बच्चों ने ये तीसरा ये बनाते हैं, बच्चों को पता नहीं होता, इस तरह बना देते हैं। ये मीम अरबी में होता है, इस तरह नहीं होता। ये ढूंढ यहाँ इधर, ये हमने ये जैसे, ये देखो भाई मेरे खुदा के लिए यार, इधर देख रहे, बच्चा नहीं है तू, इधर देख, मैं बता रहा हूँ। ये जो हम यहाँ आपको दे रहे हैं ना, वहाँ शायद आपको ना बताएं। ये देखें, ये लाम बैठा उधर है, इधर आ जा, आगे हो, इधर आगे हो। ये देखो बेटा, जैसे लाम की गोलाई लेते हैं ना हम, ये देखें लाम की सेम गोलाई है। ये देखो, अगर हम अब इसको ये ऐसे ले आए, देखो ना ये लाम बनता है, अगर हम इसको ऊपर ऐसे ले जाएंगे लाम बन जाएगा। तो इसी तरह जो है ये बिल्कुल सीधा जो है ना, ये बिल्कुल सीधी आनी चाहिए, ये लाम की मिसाल आनी चाहिए, ठीक है। ये लो समझो मेरे बच्चे आप। और है भाई कोई बच्चा? और कौन सी क्लास में पढ़ते थे आप? 10वीं में। ये देखें मैट्रिक क्लास का बच्चा है जी, ये मैट्रिक क्लास के बच्चे की देखो लिखाई, हमने इसको ये लिख के दिया है, और ये मैट्रिक क्लास का बच्चा है। ये देखो मैं यही समझा रहा हूँ मेरे बेटे, आप तो जो नहीं कर रहे थे ना। अब देखो ये लाम नीचे ले आए हो, और ये लाम थोड़ी सी ऊपर है, ये लाम बिल्कुल ऊपर है। ये लाम कितना खूबसूरत है, ये देखें भाई, आप खुद फैसला करें, ये लाम अच्छा लग रहा है ना? जी जी। तो अब ये देखो, ये ऊपर है, ये उससे नीचे है, ये फिर ऊपर है। इसीलिए हम कहते हैं बच्चा जो है लाइन के ऊपर जो है ना प्रैक्टिस करे। ये अच्छा लिखा है माशाल्लाह, क्योंकि ये 10वीं क्लास का बच्चा है, 10 क्लास का, तो इसने लिखना ही अच्छा था। लेकिन नून आपका बिल्कुल, नून जो है ये देखें, नून और मीम सही नहीं है भाई। ये देखें, ये मीम को कवर करें और नून को कवर करें। बेटा ये इतनी जल्दी नहीं हो गई, ये बहुत मुश्किल है। ये मेन चीज है, ये यही अल्फाज तो हैं गुलाया, ठीक है नहीं? ये अगर समझ आ गई तो फिर आगे लफ्ज समझ आएंगे। मैं आपको आप लिख रहा हूँ ये लफ्ज देखो। अब पहला लफ्ज है हमारा एक काफ, काफ लिखा है ना आपको, काफ बताया बेटा, फिर आप भी बोलें, जरा इधर तवज्जो करें। ये काफ के जो अब हम जो ना लफ्ज लिख रहे हैं, ये दफ्तर उठा लें। ये बेटा ये देखें, अब हम काफ से एक लफ्ज लिख रहे हैं, मतलब एक, जिसमें अलिफ ये काफ हैगा। ये देखें, ये बेटा ये देखें, ये क्या लिखा हमने? एक।
ٹھیک ہے بیٹا. ایک کے بعد اب نیک لکھ رہے ہیں. یہ دیکھیں یہ بیٹا دیکھیں توجہ فرمائیں میرے بچے. یہ دیکھو یہ یار یہ آپ ہمیں عزیز ہیں پیارے ہیں لیکن کام یہ ہمیں پتہ ہے کہ ہم آپ کو کتنے. یہ دیکھیں یہ شاباش. یہ کیا لکھا ہے ہم نے؟ یہ نیک. اللہ کرے ہم سب نیک ہو جائیں. نیک کے بعد اب ہم لکھ رہے ہیں دیکھو روک. کیا لکھ رہے ہیں؟ یہ دیکھو بیٹا یہ آپ نے رے اور وہ لکھا ہے نا. ہاں توجہ فرمائیں. یہ دیکھو اب یہ وہی کاف آ گیا. یہ اب اگر ہمارا دیکھیں نا بیٹا وہ حروف تہجی ہم آپ کو لکھوا رہے ہیں اگر وہ کمپلیٹ ہیں آپ کے تو آپ کا یہاں کاف ٹھیک ہوگا. اگر آپ وہاں حروف تہجی میں کاف ٹھیک کر لیں گے تو پھر ہوگا نا. ایسے تو آگے ہم ایک لفظ لکھ دیتے ہیں پاک. پاک قرآن پاک ہوتا ہے رسول پاک ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا بیٹا. آپ بھی بولو روزہ رکھا ہوا آپ نے. کتنے بچے ہیں؟ یہ دیکھیں بیٹا یہ دیکھیں یہ وہی رسول پاک. یہ پاک لفظ آ گیا. اچھا اس کے علاوہ اب ہم لکھ رہے ہیں وہ لفظ جس میں لام جو ہے استعمال ہوتا ہے. بیٹا یہ دیکھیں اب مثال کے طور پر یہ لفظ مشکل ہے ذرا آپ سب کے لیے مشکل ہے. یہ دیکھیں لفظ ہے جی تعطیل. تعطیل کیا؟ تعطیل. شاباش. یہ بیٹا دیکھو لفظ کیا ہے؟ تعطیل. یہ بیٹا ایک منٹ خاموش ہیں. یہ دیکھیں یہ دیکھو تعطیل. اگر لام کی آپ وہاں حروف تہجی میں پریکٹس ہوگی تو آپ یہاں لام سیدھا لکھیں گے. اس کے بعد ہم لکھ رہے ہیں کھیل. یہ بیٹا دیکھیں یہ کھیل کیا؟ یہ پٹی کو ہاتھ نہ رکھو. آپ کا کیا کام پٹی؟ یہ دیکھیں یہ دیکھیں یہ لیں جی یہ کھیل آ گیا. اس کے بعد ہم جو ہے لفظ لکھ رہے ہیں جس کے اندر لام ہو. لفظ ہے یہ دیکھو یہ کیا ہے لفظ؟ بزدل. اس میں آتا ہے نا یہ لام ہم نے لفظ لینا ہے. یہ لیں اب وہی لام آ گیا. یہ بیٹا دیکھیں یہ دیکھیں چپ کر کے خاموش ہو کے بیٹھو. یہ دیکھو لفظ آ گیا بزدل. یہ لام آ گیا بیٹا. ہاں توجہ فرماؤ. اچھا اب ہم جو ہے میم کی پریکٹس کی ہے نا ہم نے. اب ہم میم والے حروف لیتے ہیں بیٹا. یہ دیکھیں لفظ ہے جی ہجوم. کیا لفظ ہے؟ ہجوم کا معنی کیا ہے؟ بھیڑ. نہیں آتا؟ یہ دیکھو ادھر میرے بیٹے ادھر. یہ دیکھو ہجوم. کیا؟ ہجوم. میم اگر آپ کا وہاں ٹھیک پریکٹس ہوگی تو آپ یہاں میم لکھیں گے ہجوم لفظ کے اندر. ٹھیک ہے بیٹا. شاباش گڈ. آگے ہم لکھ رہے ہیں ہمدم. کیا؟ یہ بیٹا دیکھو یہ توجہ شاباش میرے بچے. یہ دیکھو یہ ہمدم کیا ہے؟ ہمدم. یہ دیکھو میرے بیٹے ہمدم. ہمدم کے بعد اب ہم ایک اور لفظ رہے ہیں جس میں میم استعمال ہوتا ہے. لفظ بڑا مشکل ہے ذرا کوشش سے ہوگا. یہ دیکھیں لفظ ہے مچھر. یہ آپ کو میں اگر لکھواتا نا آپ کبھی بھی نہ لکھ سکتے. یار ہنس کیوں رہے ہیں؟ یہ دیکھیں کیا ہے؟ مچھر. یہ دیکھو یہ میم کا سیرا دیکھو یہ لے بیٹا یہ بہت مشکل الفاظ ہیں. یہ پریکٹس ہوگی تو آپ لکھ سکیں گے. یہ لیں آپ لکھ سکتے تھے ایسے کبھی بھی نہ لکھ سکتے. یہ لیں مچھر. ٹھیک ہے بیٹا. یہ آپ جو ہے توجہ فرمائیں. میری دعا ہے اللہ کریم تمام طلباء اور طالبات کو اعلیٰ نمبروں میں کامیابی نصیب فرمائے. میں پھر ایک بار عرض کروں گا صرف آپ میرے چینل کو نہ دیکھیں. جتنے بھی یوٹیوب پر یہ خطاط کام کر رہے ہیں وہ میرے سر کا تاج ہیں اور کمال علم آپ کو دے رہے ہیں. آپ ان کی ویڈیوز بھی دیکھیں اور ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کریں اور میری ویڈیوز جو ہے وہ لانگ ویڈیو دیکھیں اور لائک کریں. اللہ آپ کو سلامت رکھے. السلام علیکم.